अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, हम ग्रामर की क्लास नंबर 9 कर रहे हैं और हम लास्ट में हमने पढ़ा था मुरक्कबात किसे कहते हैं। मुरक्कबात दो तरह के होते हैं, एक मुरक्कब नाकिस होता है और एक मुरक्कब ताम। हमने मुरक्कब ताम को अच्छी तरीके से पढ़ लिया था, यानी कि उसकी तारीफ़ क्या है। अल्फाज के ऐसे मजमूए को कहते हैं जिससे बात मुकम्मल समझ आ जाए और जिसका मफ़हूम जो हो वो मुकम्मल हो। इससे हम मुरक्कब मुफीद और जुमला भी कहते हैं, जैसे अल्लाहु गफूरुन, अल्लाह बख्शने वाला है, अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अब हमने आज पढ़ना है मुरक्कब नाकिस। मुरक्कब नाकिस इस मुरक्कब को कहते हैं जिससे बात पूरी समझ ना आए और जिसका मफ़हूम मुकम्मल ना हो। इसे मुरक्कब गैर मुफीद भी कहते हैं, जैसे नसरुल्लाही, अल्लाह की मदद, मताउन कलीलुन, थोड़ा फ़ायदा, यानी कि बात मुकम्मल नहीं है। नसरुल्लाही, अल्लाह की मदद, मगर आगे एक पूरी लाइन नहीं बनी जिससे हमें बात समझ लगे, बात अधूरी है। ठीक है। मुरक्कब नाकिस की इकसाम कितनी है? इसकी 4 इकसाम है। कौन कौन सी? मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब इशारी, मुरक्कब इज़ाफ़ी और मुरक्कब जारी। आज हम मुरक्कब तौसीफ़ी और मुरक्कब इज़ाफ़ी पढ़ेंगे। मुरक्कब तौसीफ़ी ऐसा मुरक्कब है जिसके दोनों अज्जा इस्म होते हैं और इनमें से एक इस्म दूसरे इस्म की सिफ़त यानी अच्छाई या बुराई को बयान करता है। दूसरे अल्फाज में ऐसा मुरक्कब नाकिस को कहा जाता है जिसमें एक इस्म दूसरे इस्म की सिफ़त बयान करे। मिसाल, सच्चा लड़का। अब ये जो सच्चा है यह सिफ़त है और लड़का क्या है? मौसूफ है। ठीक है। दूसरी मिसाल, अल अमलु सालिह, कलिमतुन तय्यबतुन। जी, अच्छा, मौसूफ क्या है? मुरक्कब तौसीफ़ी का जो पहला जुज़ है वो मौसूफ है और इसका जो दूसरा जुज़ है वो सिफ़त कहलाता है। ठीक है। जबकि उर्दू में या इंग्लिश में जब हम मुरक्कब तौसीफ़ी को समझते हैं तो हमें ये मालूम होता है कि पहले सिफ़त पढ़ी जाती है फिर मौसूफ पढ़ा जाता है। जैसे यहाँ मिसाल है सच्चा लड़का, यानी कि पहले सिफ़त बयान की गई फिर मौसूफ को बयान किया। मगर जब हम अरबिक में जुमला बनाएंगे तो ये इसको बिल्कुल अपोजिट तरीके से हम इसको बनाएंगे। पहले हम लड़का यानी कि मौसूफ को बयान करेंगे, फिर हम सिफ़त यानी सच्चा बयान करेंगे। सच्चा लड़का वलदुन सादिकुन, वलदुन सादिकुन। मौसूफ अमूमन इसमें ज़ात होता है और सिफ़त हमेशा इसमें सिफ़त होती है। सिफ़त 4 चीज़ों में अपने मौसूफ के ताबे होती है। जो सिफ़त होगी वो 4 चीज़ों में अपने मौसूफ यानी कि जो पहला जुज़ होगा उसके ताबे होगी, यानी मौसूफ और सिफ़त की 4 बातों में बाहम मुताबिकत पाई जाएगी। अगर मौसूफ हालत रफ़ा में है तो सिफ़त भी हालत रफ़ा में ही होगी। अगर मौसूफ वाहिद है तो सिफ़त भी वाहिद ही होगी। अगर मौसूफ मुज़क्कर है तो सिफ़त भी मुज़क्कर ही होगी और अगर मौसूफ मारिफ़ा या नकीरा है तो सिफ़त भी मारिफ़ा या नकीरा होगी, यानी सब में मुताबिकत पाई जाएगी। जैसा मौसूफ होगा वैसी ही सिफ़त होगी। मौसूफ अगर किसी गैर आकिल की जमा मुकस्सर हो, बात पे गौर कीजिएगा। अगर मौसूफ जो है यानी कि जो सबसे पहला जुज़ है, अगर वो किसी गैर आकिल यानी कि जानदार चीज़ ना हो, उसकी जमा मुकस्सर हो, जैसे किताब है तो उसकी जमा मुकस्सर क्या है? कुतुबुन। ठीक है। जैसे कलम है तो उसकी जमा क्या है? अकलामुन। ठीक है। अगर मौसूफ जो होगा वो जमा मुकस्सर का सीगा देगा गैर अकिल का, तो वहाँ पे हम जो आगे सिफ़त लगाएंगे वो वाहिद मुअन्नस होगी। सिफ़त कौन सी होगी? वाहिद मुअन्नस की। जैसे कुतुबुन कय्यिमतुन। अब ये कय्यिमतुन लफ्ज़ आया है और ये क्या है? ये वाहिद मुअन्नस का सीगा आया है। इसी तरह कलमुन समीनतुन, यहाँ पे भी जो दूसरा सीगा है वो वाहिद मुअन्नस का है। नंबर 2, एक मौसूफ की एक से ज़्यादा सिफ़त लाई जा सकती है। मसलन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसमें क्या है? अल्लाह मौसूफ है और अर्रहमानी और अर्रहीमी ये दोनों क्या हैं? ये दोनों सिफ़तें हैं। इसकी एक और मिसाल जैसे है कलमानी सगीरानी, 2 छोटे कलम।
اس میں آپ دیکھیں کہ جمع کا صیغہ یوز ہو رہا ہے دونوں میں عدد کے لحاظ سے، اور جنس میں یہ دونوں مذکر ہیں اور دونوں حالت جر میں ہیں، اور اس کے علاوہ وسط میں یہ دونوں نکرہ ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی اور کچھ مثالیں میں آپ کو بتاتی ہوں۔ جنتن عالیتن، جنتن عالیتن، رجل مؤمن، کتاب مصدق، لسان عربی، قولا فصل، عیشۃ راضیۃ، الکتاب الحکیم، ابواب مفتحۃ، قرآن مجید، لوح محفوظ۔ جی، اس کے بعد ہم بات کریں گے مرکب اضافی کی۔ مرکب اضافی دو اسموں کے باہمی تعلق اور نسبت کو اضافت کہا جاتا ہے۔ دو اسموں کے باہمی تعلق کو اور نسبت کو کیا کہتے ہیں؟ اضافت کہتے ہیں۔ مرکب اضافی وہ مرکب ہے جو دو اسموں کے باہم ملنے سے بنتا ہے، یعنی کہ دو اسم آپس میں ہوں گے، ان کی ایک دوسرے کے ساتھ نسبت ہوگی تو وہ مرکب ایک بنے گا، ٹھیک ہے۔ دوسرے معنوں میں دو اسموں کے ایسے مرکب کو کہتے ہیں جس میں پہلے اسم کی نسبت دوسرے اسم کی طرف کی گئی ہو۔ پہلے اسم کی جو نسبت ہوگی وہ دوسرے اسم کی طرف کی گئی ہوگی، پہلا اسم جو ہوگا وہ دوسرے اسم کی ملکیت ہوگا۔ قواعد: مرکب اضافی کے پہلے جز کو مضاف کہتے ہیں۔ پہلے جز کو کیا کہتے ہیں؟ مضاف کہتے ہیں، اور دوسرے کو مضاف الیہ کہتے ہیں۔ یہ سیم اسی طریقے سے آئے گا جیسے ہم نے مرکب توصیفی کو کیا تھا، ٹھیک ہے، یعنی کہ اردو میں پہلے مضاف الیہ آتا ہے پھر مضاف پہ بات ہوتی ہے، جبکہ عربک میں پہلے ہم مضاف پہ بات کریں گے پھر مضاف الیہ پہ بات ہوگی۔ جیسے مثال میں آپ کو بتاتی ہوں، جس اسم کو نسبت دی گئی، جس اسم کو نسبت دی جائے اسے مضاف کہتے ہیں، اور مضاف الیہ کسے کہتے ہیں؟ جس اسم کے ساتھ نسبت دی گئی ہو، جیسے اللہ کے رسول، اللہ کے رسول۔ اچھا، اب اس کو جب ہم اردو میں پڑھا اللہ کے رسول، پہلے اللہ آیا یعنی کہ مضاف الیہ کا ذکر ہو رہا ہے اور رسول مضاف ہے، جبکہ اس کو جب عربک میں بنائیں گے تو کیا بنے گا؟ رسول اللہ، ٹھیک ہے، رسول اللہ بنانا۔ اس کا مطلب ہے کہ پہلے ہم نے مضاف الیہ پڑھا، پہلے ہم نے مضاف پڑھا اور پھر ہم نے مضاف الیہ پڑھا۔ ایسے ہی ایک اور مثال ہے، ارض اللہ، ارض اللہ، اللہ کی زمین۔ اردو میں اللہ کی زمین، اور سب سے پہلے ہم نے اللہ پہ بات کی اردو میں، اس کا مطلب ہے مضاف الیہ پہلے پڑھا اور پھر زمین پہ بات کی تو ہم نے کیا پڑھا؟ مضاف، جبکہ عربک میں ہم نے سب سے پہلے مضاف کو پڑھا اور پھر ہم نے مضاف الیہ پڑھا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کا نمبر 2 پوائنٹ کیا ہے؟ مضاف کی شروع میں نہ تو ال آتا ہے اور نہ ہی اس کا آخر جو ہوگا وہ تنوین پہ ہوگا، یعنی کہ اس کو معرفہ بنانے کے لیے ہم ال نہیں لگا رہے، اور نہ ہی آخر اس کی تنوین پہ ہوگی، یعنی کہ اس کے جو اعراب ہوں گے نا وہ ہلکے ہوں گے، وہ زبر پیش پہ ہوں گے، زیر پہ ہو سکتا ہے، زبر ہو سکتا ہے، پیش ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور نہ تنوین ہوگی، ڈبل زبر زیر پیش نہ ہوں گی، اور نہ ہی ال ہوگا۔ اور مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہمیں ملے گا، جو دوسرا ہوگا نا اس کا پارٹ، دوسرا جز جو ہوگا وہ ہمیشہ حالت جر میں ہوگا، جیسے ارض اللہ، اور دوسرا کیا ہے؟ اجر المحسنین۔ اجر تو ہمیں سمجھ لگ گئی نا کہ یہ کیا ہے؟ یہ مضاف ہے، اور جو مضاف الیہ ہے وہاں پہ آپ کو نون زبر نان نظر آ رہا ہے، تو اس سے آپ کنفیوز نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ کو یہ پہلے بتا چکے ہیں ہم کہ جہاں پہ اینا کی آواز آئے گی اٹ مینس کہ وہ حالت جر کی بات کر رہے ہیں، تو یہ المحسنین جو ہے یہ حالت جر میں ہے۔ جی، پہلی مثال الف، پہلی مثال لفظ اللہ، اللہ ہی ہے نا زید کے ساتھ، اور دوسری میں المحسنین ہے، یہ دونوں کیا ہوئے؟ یہ دونوں مضاف الیہ ہیں اور دونوں کی اعرابی حالت جری ہے۔ جی، اس کے بعد ہم نے اس کی ایک اور مثال دیکھنی ہے، ایک اور بات پہ ہم نے غور کرنا ہے۔ بعض اسما بیک وقت مضاف بھی ہوتے ہیں اور یہ مضاف الیہ بھی ہوتے ہیں، ایسے اسما کو
मज़ाफ़ और मज़ाफ़ इलैह दोनों के कवायद के हिसाब से हम पढ़ेंगे, जैसे मलिकी यौमिद्दीन। ठीक है। अच्छा, इसकी अब कुछ मिसालें करते हैं। इसकी कुछ मिसालें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। नस्रुल्लाहि रब्बुस समावाति मग़रिबश शम्सी रब्बुल मशरिकीना रब्बुल आलमीना आयतुल्लाहि शर्रिल वस्वासिल हन्नासी। ठीक है। ये अब कुछ मिसालें हैं, ये जब रूटीन में आप पढ़ेंगे तो आपको ये क्लियर होता जाएगा इंशाल्लाह। आज के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।